अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, वीडियो पूरी सुनेंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत कमाल की होने वाली है। आज का टॉपिक है, बेहतरीन टॉपिक है, ट्रेडिंग टॉपिक है। लड़कियां घर से क्यों भागती हैं शादी के लिए, लव मैरिज करने के लिए, क्या रीज़न है? आज हम सुनेंगे मोहम्मद अली मिर्जा के इस बयान में। कहते हैं बयान की तरफ और सुनते हैं। बाकी ये जो बच्चियां इस तरीके से निकल रही है ना, इसके पीछे एक और रीजन भी है जिसकी तरफ माँ बाप को तवज्जो करने की जरूरत है। अब ये दोनों केसेस जो हैं वो सैयद बच्चियों के साथ हुए हैं। ये हुस्न इत्तफाक नहीं है। बेसिकली सैयदों में खुसूसन ये जो काजमी सैयद है, इनके अंदर इस हवाले से बड़ी सख्ती है। गैर सैयद में ये अपनी बच्चियां नहीं देते, बूढ़ी हो जाती हैं, मर जाती हैं। और एक रवायत का इन्होंने गलत मतलब निकाल लिया हुआ है जो सुन्नत इब्न माजा में हदीस है कि अपने कुफ में शादी करो, अपने हम पल्ला में। कुफ से मुराद वो सिर्फ अपना खानदान ले लेते हैं, हालांकि ये छोटा सा फैक्टर भी नहीं, एक छोटी सी आप समझ लें फैक्ट्री है, फैक्टर भी नहीं। कुफ हम पल्ला से मुराद ये है तालीम में हम पल्ला हो, दौलत में हम पल्ला हो, स्टेटस में हम पल्ला हो। बाकी ठीक है, खानदान भी एक हो बेहतर है, आदतें मिलती जुलती होती। ये नहीं है कि राइयों को उठा के तो गुजरों में जाके फेंक दें, एक खंडे खाना रहे तो दूसरी जड़ी दूध पीती रहे, नहीं। उसमें चांस होते हैं कि निभेगी नहीं, और फिर एक दूसरे को तान भी दिया जाता है खानदान का, ठीक है ना। वो कहेंगे जी गंडे खाने वाली कौम हो गए, दूध पीने वाली कौम। इसलिए प्रेफर यह है कि अपने खानदान में ही करें। लेकिन यह चीज वाजिब नहीं है। नबी इस्लाम का यह फरमान मशवरे के तौर पर, खुद नबी इस्लाम ने अपनी दो बेटियां बनु उमैया में दी हैं। हां, कुरैश जरूर था, लेकिन बहरहाल बनु हाशिम के बराबर तो नहीं था बनु उमैया। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो कुफ हम पल्ला से मुराद ये सारी चीज है। और मैंने देखा है तालीम एक ऐसा फैक्टर है कि ये सारे के सारे फर्क खत्म कर देता है। दो पढ़े लिखे मर्दो औरत, चाहे वो किसी खानदान से हैं, उनका सोचने का, समझने का, जिंदगी गुजारने का लेवल एक हो जाता है तालीम की बरकत से। तालीम हर चीज के ऊपर सुपरसीड कर जाती है। तो आज के दौर में पहले नंबर पर मैं समझता हूं तालीम है जो कुफ है। बात की चीजें भी देखें आप, दौलत भी, स्टेटस भी। अब ये बहुत बड़ा जुल्म है कि एक बच्ची जो बचपन से गर्मियों में एयर कंडीशन में सोई है, उसे लाके आप झोपड़ी में ले आए और उसे जो है वो मौला अली के ज़ोहद वाली हदीसें सुनाते रहे आप, और सैयदा फातिमा की चक्की वाली हदीसें सुनाए और लाके चक्की उसके सामने रखते। नहीं, इस तरह नहीं होगा। चक्की वाली चाहिए तो जाए फिर चक्की वाली लेके आए, तो अभी भी चक्की चलाएगी, और इतनी सख्त जान होगी जो लड़ाई होगी तो गोड़े तले देके मारेगी। तो हाँ, ऐसे नहीं रखना। हाँ, ये नहीं है। तो हरी चक्की ऐसी चलाएगी तो शौक भी पूरा हो जाएगा चक्की चलाने में। बड़ा जुल्म है। अपने कुफ में शादी कर, तो ये जो इस तरह का मामला करते हैं ना, उसकी वजह से फिर सुन्नी शिया का कंफ्लिक्ट आ जाता है। जी सैयद तो है लेकिन वो सुन्नी है, हम शिया हैं। यार इमाम खुमैनी, उनसे बड़ा कौन सैयद है? उनके दामाद जो है ना वो गैर सैयद है, उन्होंने अपनी बेटी गैर सैयद को दी हुई है। ये दो मसले पाकिस्तान के शिया के बड़े अजीब है जो ईरान में नहीं है। एक नबी इस्लाम की 4 बेटियों वाला मसला, ईरान के शिया में बहुत से उलमा नबी इस्लाम की 4 बेटियां मानते हैं। बल्कि नाजुल बलागा में हजरत उस्मान को जब हजरत अली समझाने आए, जब उनके गवर्नरों की शिकायतें पहुंची हैं, तो उन्होंने यही कहा कि तुम्हारा मामला अबू बकर उमर वाला नहीं है, तुम्हें रसूलुल्लाह की कराबत ज्यादा हासिल है, दामादगी का शर्फ हासिल है, इसलिए तुम ज्यादा एहतियात किया करो। एक ये मसला 4 बेटियों वाला, और दूसरा सैयद का गैर सैयद से निकाह। तो इमाम खुमैनी ने तो अपनी बेटी खुद गैर सैयद को दी हुई है। अच्छा, सैयद ये कहते हैं जी आप बच्ची किसी की ले सकते हैं सैयद के लिए, अपनी बेटी ना दें, तो इमाम खुमैनी ने तो दी है। अहले सुन्नत में भी बाद लोगों ने गुलूफ किया है। पीर मेरली साहब ने पूरी किताब लिखी, उन्हीं का वो पड़पोता है पीर नसीरुद्दीन साहब, उन्होंने उनके खिलाफ फतवा लिखा है कि मेरे परदादे का ये फतवा गलत है। उसकी वजह से उनके अब्बा जी पूरी जिंदगी उनसे नाराज भी रहे, इसने साढ़े बाबे नाल मुखालफत की है उनका। लेकिन यार बाबा तो हमने उसको मानना है ना जिसकी कब्र मदीने में है। हाँ, हमारे बाबा जान तो वो है, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम। नबी मोमिनीन की जानों पर उनसे बढ़कर हक रखते हैं, और नबी की बीवियां उम्मत की मां हैं। तो नबी इस्लाम उम्मत के क्या हुए? बाप, रूहानी तौर पर, तो उनको मानना है ना। तो ये जो इस किस्म के आपको वाकयात मिल रहे हैं, इसके पीछे इस तरह की बुनियाद के ऊपर बच्चियों को ज्यादा अरसे तक बिठाना, फिर बच्चियों की मर्जी के बगैर उनके रिश्ते करना। लेकिन इसका यह भी नहीं हाल होना चाहिए कि बच्ची भाग जाए, इनकार कर दे। अगले दिन एक फोन आया कि जी वो उस वक्त तो शादी कर ली थी लेकिन तलाक लेनी है वो मां बाप के रोब की वजह से। मैंने कहा अब मां बाप को जलील करवाने लगे हो? जुर्रत करनी थी ना उस वक्त, इनकार करना था।
وہ ذلت کم تھی. اب شادی کے بعد جب طلاق لوگی تو کیا ہوگا؟ تمہاری دوبارہ شادی میں ایشو آ جائے گا, اور ماں باپ کی جو ذلت اور جو خرچہ ہوا پہلے, پھر اب آپ وہ جو جہیز دیا اور باقی ساری چیزیں وہ آپ کورٹ اور کچہری کے چکر کاٹتے رہو. اس سے بہتر ہے کہ پہلے انکار کر دو, بعد میں جو ذلیل کرنا ہے. لیکن بھاگنے والا کام نہیں ہونا چاہیے. یہ شادی ٹائم پہ نہ ہونا یا مرضی کے خلاف شادیاں کروانا یہ بھی سبب بنتا ہے. میں جسٹیفائی نہیں کر رہا ان بچیوں کو جو بھاگ جاتی ہیں, لیکن ماں باپ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ بھی اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں جس کی وجہ سے اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. اور جب آپ کو نظر آئے نا ایسا ہونے لگا ہے, اس سے پہلے کہ یہ کام ڈھل جائے, اگر وہ لڑکا ٹھیک ہے پھر ذات پات ان چیزوں کو فرق کو دیکھے بغیر چپ کر کے شادی کر لیں, اون کر لیں, عزت کے ساتھ پوری زندگی آپ کی بھی عزت کریں گے وہ. باقی انہوں نے تو اپنی مرضی کرنی ہے, نہ خود ذلیل ہوں نہ ان کو ذلیل کریں, آنکھیں بند کر لیں. میں نے تو سمجھدار ماں باپ دیکھے ہیں, وہ چپ کر کے یونیورسٹی میں اگر کوئی کسی کا ایسا معاملہ چلا ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بیٹا تمہاری زندگی ہے گزارو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. پوری زندگی ایسی بہویں بھی عزت کرتی ہیں, ایسے بیٹے بھی عزت کرتے ہیں اپنے ماں باپ کی. اور جو لوگ گن پوائنٹ کے اوپر کروانا چاہتے ہیں نا, آپ دیکھتے ہیں جناب عورت ایسی مخلوق ہے اپنے خاوند کے ساتھ پوری زندگی اپنے بھانجوں بھانجیوں بھتیجوں بھتیجیوں کی وجہ سے خاوند کے ساتھ لڑتی ہیں. اپنی اولاد کے لیے اتنی سینسٹیو نہیں ہوتی ہیں جتنی اپنی بھانجیوں اور بھتیجیوں کے لیے ہوتی ہیں عورتیں. لیکن حیران کن بات ہے, اسی بھانجی اور بھتیجی کو جب وہ بیاہ کر بہو بنا کے گھر لاتی ہیں, ہائے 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 توبہ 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 توبہ, صرف اس بھانجی سے ہاتھ نہیں دھونا پڑتا, اپنی بہن کے ساتھ ہی مرنا جینا ختم ہو جاتا ہے. کوئی طلاق ہوگی تو بہن بھائی بھی ہاتھ سے گئے, بھانجی بھتیجی بھی گئی, اور پہلے پوری زندگی خامدوں کے ساتھ لڑی ہوتی ہیں. اتنے اچھے اچھے رشتے چھوڑ دیتی ہیں کہ نہیں میں تو اپنی بھانجی لے آنی ہے, میں تو اپنی بھتیجی لے آنی ہے, اور پھر اس کا کچومر نکالتی ہیں لا کے. اسی طرح کئی سہیلیاں وہ اپنے بھائیوں کے لیے پسند کر کے اپنی سہیلی لے کے آتی ہیں, باقی سب کے ساتھ اس کی بن جاتی ہے, اس سہیلی کے ساتھ نہیں بنتی. سر یہ میں آپ کو وہ واقعات بتا رہا ہوں چونکہ میں ایک آپ سمجھ لیں معاشرے کے ڈاکٹر کے طور پہ بھی ہوں نا. میرے پاس لوگ اس طرح کے روحانی مسئلے, خاندانی مسئلے, معاشرتی مسئلے ڈسکس کرتے ہیں. میرے پاس یہ فرسٹ ہینڈ نالج ہوتا ہے کہ لوگ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. اس لیے یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ اس پلانٹ ارتھ پہ کوئی یونیک انسان نہیں ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ جو کچھ دوسروں کے ساتھ ہوا ہے وہ میرے ساتھ نہیں ہوگا, آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوگا. بولنے شاہ ایسا مرنا نہیں, غور پہ کوئی اور نہیں, تم نے بھی جانا ہے قبر میں, جس طرح باقی مرے ہیں تم نے بھی مرنا ہے. اس پوری اسٹیج سے تمہیں بھی گزرنا پڑے گا. اس لیے ان ساری چیزوں کو دیکھیں. میں نے تو اپنی زندگی میں دیکھا ہے تعلیم سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. اگر آپ کے پاس تعلیم ہے, پڑھا لکھا ایک جوڑا ٹالریٹ زیادہ کرتا ہے بنسبت ان پڑھ کے, اور یا پھر یہ ہے جو عموماً ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے, عورتیں بہت زیادہ پڑھ لکھ گئی ہیں, بچے اتنے پڑھے ہوئے نہیں ہیں. تو اگر پڑھا لکھا نہیں بچا تو اپنی اس کمزوری کو اوور کم کرے کہ وہ کم از کم کماتا اچھا ہو. پھر ایک پڑھی لکھی خاتون کو ایک ان پڑھ شوہر بھی اچھا لگتا ہے. اگر وہ کام بھی نہیں کرتا, پڑھا لکھا بھی نہیں ہے, تو سر پھر وہ اس کو نوکر کی طرح ٹریٹ کرے گا. یہ ذہن میں رکھیں. اللہ ماشاء اللہ کوئی آپ کے ساتھ کوئی کرامت والا معاملہ ہو جائے, ادروائز ایسے ہی ہوتا ہے. کوشش کریں آپ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں تو بہت زیادہ پڑھی لکھی خاتون کے ساتھ شادی بھی نہ کریں. نارمل پڑھی لکھی ہو, اس میں بھی بہت زیادہ نقصان ہو جاتا ہے اور بعد میں مصیبتیں کھڑی ہو جاتی ہیں. لیکن اتنی کم تعلیم بھی نہ ہو کہ وہ آپ کے بچوں کی تربیت نہ کر سکے. آج کے دور میں ایٹ لیسٹ بیچلر ڈگری تو ہونی چاہیے, ماسٹر ہو تو بہتر, لیکن بیچلر ڈگری کم از کم ضرور ہونی چاہیے. اور ایسی خاتون کے ساتھ شادی کریں ہمارے نوجوان جو ورکنگ لیڈیز نہ ہو, اگر انہوں نے اپنے باقی معاملات کو ساتھ لے کے چلنا ہے. ورنہ یہ ایک جو عورت ڈگری ہولڈر ہوتی ہے اس کے دماغ میں خام خواہ ایک بیماری چلتی رہتی ہے کہ میں نے اب نوکری بھی کرنی ہے, اور نوکری کے ساتھ آپ کو پتا ہے پھر کئی ایک مصیبتیں اور جڑی ہوئی ہیں. بچے پھر نانی اور دادی سنبھال رہی ہوتی ہے. ہاں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پڑھی لکھی عورت اگر جوانی میں بیوہ ہو جائے, اس کی تعلیم اسے کام آ جاتی ہے, وہ کہیں نوکری کر لیتی ہے, لیکن یہ تو کبھی کبھار کا معاملہ ہے نا. وہ تو کیٹاسٹرافک کنڈیشن تو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. ہر ایک معاملے میں ان چیزوں کو دیکھنا پیرلل میں ضروری ہے. اور میں نے حدیث تو پہلے آپ کو بتائی کہ دینداری کو پہلے نمبر پہ دیکھنا ہے. لوگ کہتے ہیں نہیں جی انشاءاللہ شادی کے بعد میں اسے برقع کروا لوں گا. تو قیامت تک کروا لے برقع, اتنا سوکھا کام نہیں ہے. یہ سب کی سب چیزیں پہلے شادی سے طے ہونی چاہیے.
ادروائز بعد میں آپ کے لیے مصیبت کھڑی ہو جائے گی. بعد میں کون عمل کرتا ہے؟ آپ اپنے قریبی لوگوں کو نہیں بات سمجھا سکتے.